इब्तिदा रब करीम के बाबरकत नाम से जिसके कब्ज़ा कुदरत में मेरी और आपकी जान है। मैं सबसे पहले आज के दिन अपने उस अजीम कायद हज़रत मकबूल बट शहीद को उनकी लाजवाल बेमिसाल कुर्बानी पर खराज तहसीन पेश करता हूँ, खराज अकीदत पेश करता हूँ और इस आज़म का अहद करता हूँ कि मकबूल बट शहीद के अधूरे मिशन की तकमील के लिए हमारी जद्दोजहद जारी और सारी रहेगी। आज से 37 साल कबल 11 फरवरी 1984 को दिल्ली की तिहाड़ जेल में मकबूल बट शहीद को इस जुर्म की पादाश में फांसी पे लटका दिया गया कि वो आज़ादी के ख्वाब देखता है। इस जुर्म की पादाश में उसको कश्मीरियों से जुदा कर दिया गया कि वो यहाँ से गैर मुल्की अफवाज के इनखला की बात करता है, वो वहदत की बहाली की बात करता है, वो एक आज़ाद खुद मुख्तार रियासत की डिमांड करता है। ये वो जुर्म थे। इन जुर्मों की वजह से उसे तख्ता-ए-दार पे लटका दिया गया। और ये बहुत हैरान कुन बात है कि जब मकबूल बट शहीद को तख्ता-ए-दार पे लटकाया गया तो रियासत जम्मू कश्मीर की एक बहुत बड़ी आबादी ये महसूस करती थी, उस तरफ भी और इस तरफ भी, उस तरफ के लोग ये महसूस करते थे कि हमने हिंदुस्तान के साथ बावकार माहिदा कर लिया है, 370 ले लिया है, 35A ले लिया है और हम आज़ाद हो गए हैं। सिर्फ वो आज़ादी जो पाकिस्तान के ज़ेरे इंतज़ाम कश्मीर की है उसका मसला बना हुआ है, उसको वापस लेना है। इस तरफ के लोग ये समझते थे कि हमने आज़ाद कश्मीर बना लिया, हम आज़ाद हो गए हैं, सिर्फ मकबूजा कश्मीर को हिंदुस्तान से आज़ाद करवाना है। हर दो एतराफ़ ये राय पाई जाती थी। ऐसे माहौल में मकबूल बट शहीद ने एक नई बात की और वो ये बात थी कि ना आज़ाद कश्मीर वाले आज़ाद हैं, ना हिंदुस्तान के ज़ेरे इंतज़ाम जो कश्मीरी हैं वो आज़ाद हैं, बल्कि दोनों दो गाह से मुल्कों के ज़ेरे कंट्रोल हैं। लिहाजा दोनों मुल्कों की अफवाज को इनखला करके दोनों मुल्कों को यहाँ से बाहर निकाल के रियासत जम्मू कश्मीर की वहदत की बहाली की जाए। ये बुनियादी मकसद था उसका और इस बात को लोग नहीं मान रहे थे, इस बात को तस्लीम नहीं किया जा रहा था। और यही बात है कि जब मकबूल बट शहीद को फांसी दी गई तो मकबूल बट शहीद ने कहा कि मेरी फांसी के बाद असल जद्दोजहद शुरू हो। और फिर आपने देखा आज तारीखी दिन है कि आज आज़ाद कश्मीर की हुकूमत ने मकबूल बट शहीद को कौमी हीरो तस्लीम करते हुए सरकारी छुट्टी का ऐलान किया है। ये बहुत बड़ी कामयाबी हम समझते हैं। हम मसलसल ये मुतालबे करते थे और बिलाखिर हुकूमत को ये मानना पड़ा कि मकबूल बट शहीद कौमी हीरो है, रियासत जम्मू कश्मीर की आज़ादी का अलमबरदार है और उसको रियासती अवाम से दूर नहीं किया जा सकता। बिलाखिर मजबूर होके दूध तो दिया है लेकिन मीमनी डाल दी है, ये मसला बना दिया, नाम लिखने से घबरा गए। इसीलिए मकबूल बट शहीद ने कहा था कि मैं दुश्मन के असाब पे सवार रहूंगा। इनकी कलम मकबूल बट शहीद का नाम लिखने में घबरा गई है, ये नाम लिखने से डर गए हैं, वो इनके असाबों पे सवार है। लेकिन कहते रहते हैं कि सच जादू वो जो सर चढ़ के बोलता है, वो जादू आज सर चढ़ के बोला है और इन्हें तस्लीम करना पड़ा है कि मकबूल बट शहीद कश्मीरी कौम का हीरो है। वो एक ऐसा हुर्रियत पसंद है जिसके अफकार और नजरियात की बुनियाद पे रियासत जम्मू कश्मीर के लोग आज़ादी हासिल करेंगे। दोस्तों साथियों, मैं 5 अगस्त 2019 हमारी रियासत जम्मू कश्मीर के वजूद की एक नई बुनियाद पड़ी है, एक नया दिन है। वो नया दिन कैसे है? 5 अगस्त 2019 से पहले पाकिस्तान और हिंदुस्तान के ज़ेरे इंतज़ाम कश्मीर के लोग कंफ्यूज थे। मैं भी कंफ्यूज था, आम आदमी भी कंफ्यूज था। कंफ्यूज ये थे कि सारे लोग आज़ादी की बात कर रहे थे। मुस्लिम कॉन्फ्रेंस भी आज़ादी की बात करती थी, नेशनल कॉन्फ्रेंस भी आज़ादी की बात करती थी,
پیپل پارٹی بھی آزادی کی بات کرتی تھی، ہر جگہ لوگ کہتے تھے کہ ہمیں آزادی چاہیے، لیکن سمجھ نہیں آتی تھی کہ کون سی آزادی چاہیے۔ وہ جو لوگ جو پاکستان کے زیر انتظام پاکستان بنانے والے تھے، وہ یہ کہتے تھے کہ ہندوستان سے کشمیر آزاد کر کے پاکستان میں شامل کر کے ہم آزاد ہو جائیں گے۔ اور اسی طرح وہاں پہ فاروق عبداللہ اور محبوبہ مفتی کہتی تھی کہ گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کو پاکستان سے چھڑا کے ہندوستان کے ساتھ شامل ہو کے ہم آزادی لے لیں گے۔ 5 اگست کے بعد 2 بیانیے رہ گئے ہیں۔ ایک یہ ہے کہ کشمیر تقسیم ہو چکا ہے، یا تو وہ ہندوستان کے ساتھ ضم ہو گیا یا پاکستان کے ساتھ ضم ہو گیا، اور یہ لائن آف کنٹرول مستقل ہو گئی ہے۔ ایک نقطہ نظر یہ ہے، اس پہ کام ہوگا آنے والے دنوں میں۔ اور ایک نقطہ نظر یہ ہے کہ دونوں غاصبوں کو نکالا جائے، دونوں فوجوں کو نکالا جائے، ہندوستان اور پاکستان سے کشمیر کو آزاد کروا کے ایک آزاد اور خود مختار ریاست بنائی جائے۔ یہ 2 بیانیے رہ جائیں گے، باقی چیزیں ختم ہو جائیں گی۔ ہندوستان بنانے کی بات، پاکستان بنانے کی بات، پوری ریاست جموں کشمیر کا مسئلہ نہیں رہے گا۔ ان کے بیانیے ختم ہو چکے ہیں، اور یہ عجیب و غریب بات ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ ریاست ختم ہو جائے گی، میں کہتا ہوں یہ ریاست کیسے ختم ہو سکتی ہے؟ یہ چھوٹی سی علاقہ جس میں اتنے مذاہب کے لوگ ہیں، جس میں اتنی لسانی، اتنی زبانیں بولی جاتی ہیں، جس میں اتنی قومیتیں رہتی ہیں، یہ ریاست ختم نہیں ہو سکتی۔ اس ریاست کی حفاظت مسلمانوں کا خطا کرے گا۔ یہ ریاست روحانی ریاست ہے۔ ہر 10 میل کے بعد یہاں اولیاؤں کی درگاہیں ہیں، یہاں پہ مختلف مذاہب کے لوگ ہیں۔ جہاں حیران کن بات ہے، آپ گلگت بلتستان میں چلے جائیں، وہاں ایک چھوٹا سا فرقہ ہے جو آغا خانی کہلواتا ہے، اسماعیلی فرقہ کہلواتا ہے، ہنزا میں ہے، اور وہ بھی وہاں پہ پرامن رہتے ہیں۔ ان کو بھی پتا ہے کہ یہ ریاست اگر پاکستان میں ضم ہو گئی تو پاکستان میں کوئی سنی شیعہ سمجھ کے قتل کر دے گا ان کو۔ وہ سمجھتے ہیں، وہ رو رہے ہیں۔ ہماری بات ہوئی، میں ہنزا میں گیا تو انہوں نے کہا کہ ہم فی الحال تو مطمئن ہیں، لیکن خدا نہ خواستہ آنے والے حالات میں اگر ہمیں پاکستان میں ضم کر دیا گیا تو ہمیں خطرہ ہے کہ ہم وہ کوئٹہ میں جو وہ چھوٹا سا ایک فرقہ ہے جن کو آئے روز مار دیا جاتا ہے، ہمیں بھی ان کی طرح مار نہ دیا جائے، وہ جو ہزارہ فرقے کے لوگ ہیں۔ اس لیے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ریاست تقسیم نہیں ہوگی، یہ ریاست ختم نہیں ہوگی۔ اور میں پورے وثوق کے ساتھ کہتا ہوں، آنے والے 2-3 سال بہت اہم ہیں۔ ان 2-3 سالوں میں، یہ میری پریڈکشن ہے، یہ میرا تجزیہ ہے، غلط بھی ہو سکتا ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ آنے والے 2-3 سال ریاست جموں کشمیر کو اگر ہندوستان اور پاکستان کے حکمرانوں نے ختم کرنے کی کوشش کی، اس کو ہڑپ کرنے کی کوشش کی، اس کو کیک کی طرح کھانے کی کوشش کی، تو رب کعبہ کی قسم ہندوستان اور پاکستان میں وہ آگ لگے گی، وہ جنگ شروع ہوگی کہ ہندوستان اور پاکستان کے کئی ٹکڑے ہو جائیں گے۔